बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चंद अहम खबरें हैं जो आज के इस अहम व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। IMF का वफ़द पाकिस्तान में मौजूद है और उसको लेके बहुत सारी बातें हो रही थी यूट्यूब के ऊपर भी, जो हम देख रहे थे कि पिछले कई दिनों से एक मखसूस जो माइंडसेट है जो सिर्फ ये चाहता है कि PTI का जो बयानिया है कि पाकिस्तान में सब तबाह हो गया, बर्बाद हो गया, यहाँ कुछ नहीं बचा, गवर्नमेंट मुल्क को डुबो रही है, वो बयानिया बनाने वाले यूट्यूबर्स IMF से भी कुछ उम्मीदें लगा के बैठे हुए थे कि IMF पता नहीं क्या क्या करने जा रहा है। हमने देखा पिछले दिनों चंद यूट्यूबर्स ये भी कह रहे थे, बिलखुसूस असद तौर ये कह रहे थे कि जी अदलिया के अंदर ये जो कुछ हो रहा है इसको देखने के लिए IMF पहुंच गया है। तो अजीब व गरीब किस्म के मफरूज़ात और मनगढ़ कहानियाँ यूट्यूब पे बताई जा रही थी। लेकिन बहरहाल IMF ज़ाहिर पाकिस्तान के साथ मामलात कर रहा है, उसमें उसके बहुत सारे पहलू हैं। उसका ज़ाहिर सबसे बड़ा जो पहलू है वो माशी पहलू है मुल्क के अंदर, तो उसको लेके उनके जहाँ जहाँ कंसर्न्स होंगे वो ज़ाहिर बात है गवर्नमेंट से बात करेंगे और अल्टीमेटली चीज़ें एड्रेस हो जाती हैं। आज जो मैं व्लॉग में दो तीन अहम बातें आपको बताऊंगा, एक तो जो इमरान खान साहब के खतूत हैं वो ख़त पे ख़त लिखे जा रहे हैं इस उम्मीद के साथ कि कोई जवाब आ जाएगा, लेकिन हर ख़त के बाद नाउमीदी बढ़ती जा रही है, हर ख़त के बाद फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही है, हर ख़त के बाद परेशानी वाज़े नज़र आती जा रही है। और वो ख़त भी किसको लिख रहे हैं? उन आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को, जिनको आज से चंद अरसा कबल तक आप उनको तनकीद करते रहे, आप उन्हें बुरा भला कहते रहे, आप उन्हें लंदन प्लान का हिस्सा कहते रहे, और अब उन्हीं को कह रहे हैं कि आप खुदा के लिए मुदाखलत करें और मेरे मामला ठीक करवाएं। जबकि इमरान खान साहब खुद ये कहते रहे कि हमें फ़ौज को किसी सूरत किसी मामले में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए, सियासत में नहीं आना चाहिए, एस्टेब्लिशमेंट इन सारी चीज़ों से बाहर निकल जाए, हम हुकूमत को देख लेंगे। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि हुकूमत को समझाएं और हमारी मदद करें। तो ये बहरहाल खान साहब का अपनी जगह एक यूटर्न है। लेकिन हम बात करते हैं IMF की। चीफ जस्टिस पाकिस्तान यहिया आफरीदी के साथ जो पाकिस्तान IMF की 6 रुकनी वफ़द के दरमियान सुप्रीम कोर्ट में गुज़श्ता रोज़ जो 1 घंटा तवील मुलाकात हुई, जिसमें चीफ जस्टिस ने IMF वफ़द को अदालती निज़ाम और इस्लाहत पर ब्रीफ किया, जबकि इस दौरान चीफ जस्टिस से जजेस तकर्री और आइनी तरमीम पर भी बातचीत की गई। और उसमें जो तफसीलात हैं उनके ऊपर हम अभी पहले बात करते हैं और फिर हम इमरान खान साहब के खतूत और उसकी वजूहात के ऊपर आएंगे। जिससे यहिया आफरीदी के मुताबिक IMF वफ़द को बताया कि आप बेहतरीन वक्त पर आए हैं। वफ़द ने अदालती रिफॉर्म्स और नेशनल जुडिशल पॉलिसी से आगाह किया। वफ़द ने प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी राइट से मुतल्लिक तजावीज़ दी। मैंने IMF वफ़द को बताया कि हम तजवीज़ देंगे। वफ़द को बताया हाई कोर्ट्स में जल्द समाअत के लिए बेंचेस बनाएंगे। वफ़द से कहा जो आप कह रहे हैं वो दो तरफ़ा होना चाहिए। इस पर वफ़द ने कहा कि हम पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं। मैंने वफ़द से कहा कि हमें अदलिया के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चाहिए होगी। एक सवाल के जवाब में चीफ जस्टिस से कहा कि बानी PTI जो हमसे चाहते हैं वो आर्टिकल 184 की शेक 3 से मुताल्लिक है। मैंने कमेटी से कहा इस खत का जायज़ा लेकर फैसला करें। बानी PTI का खत जजेस आइनी कमेटी को भिजवाया, वो तय करेंगे। ये मामला आर्टिकल 184 की शेक 3 के तहत आता है, लिहाजा इसे आइनी बेंच नहीं देखना है। ये मुलाकात के बाद जो चीफ जस्टिस सहाफ़ियों से गुफ्तगू करें उसका बेसिकली खुलासा है। अदलिया ने इख्तिलाफ़ात को ख़त्म करने के लिए इक़दामात से मुतल्लिक सवाल पर चीफ जस्टिस ने कहा ख़त लिखने वाले जजेस की पुरानी चीज़ें चल रही हैं, ख़त लिखने से मुतल्लिक पुरानी आदतें जल्द ठीक हो जाएंगी, आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा। मैंने जजेस से कहा सिस्टम को चलने दें, सिस्टम को ना रोकें। मैंने कहा मुझे जजेस लाने दें। अच्छा, फिर चीफ जस्टिस कहते हैं कि मैंने कहा कि 4 जजों का ख़त अभी खोला भी नहीं, देखा TV पे चल रहा है, न जाने इंतज़ार क्यों नहीं करते, पैनिक कर जाते हैं। ख़त लिखने वाले जजेस को इंतज़ार करना चाहिए था। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की हर मीटिंग में मुदाखलत की बात एजेंडा आइटम नंबर 1 पर होती है। मैंने अपनी बात मुतलका फ़ोरम और वक्त पर करता हूँ। उन्होंने कहा जुडिशल कमीशन में तब्दीली आई है। खूबसूरती है कि कोई भी जुडिशल कमीशन मेंबर नाम दे सकता है। बहुत अच्छे जजेस आ रहे हैं आजकल। हाई कोर्ट आजकल बाइकाट न करते तो एक और अच्छा जज सुप्रीम कोर्ट में आ जाता। चीफ जस्टिस ने कहा जजेस का हाई कोर्ट से तबादला और सीनियरिटी 2 अलग मामलात हैं, इन्हें मिक्स ना कीजिए। जुडिशल कमीशन के इजलास पर मैं अपनी राय दे चुका हूँ, मेरी राय पर अदालती नज़रसानी हो सकती है। फिर इन्होंने कहा कि जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब को सुप्रीम कोर्ट लाने का हामी हूँ। मेरे भाई जजेस जो कारपोरेट केसेस करते हैं वो आजकल केसेस ही नहीं सुन रहे। जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब टैक्स केसेस में एक्सपर्ट हैं, इन्हें कायम मकाम जज के तौर पर लाया गया। जुडिशल कमीशन के आइंदा इजलास में इनका नाम दोबारा ज़ेर गौर होगा। उन्होंने कहा कि अदालती इस्लाहत के लिए अदालती पॉलिसी मेकिंग कमेटी की मीटिंग बुला रहे हैं। कोर्ट पैकिंग का इल्ज़ाम और तासर गलत है। अदलिया में जजों की ज़रूरत है। मुदाखलत का ख़त लिखने वाले हाई कोर्ट के 6 जजों के हल्फ के बाद घर बुलाया। तो ये तो वो गुफ्तगू है जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने की।
اور انہوں نے یہ گفتگو کی IMF کے 6 رکنی وفد کی سپریم کورٹ میں جو طویل ملاقات ہوئی، اس کے بعد انہوں نے اس پورے معاملے پہ بات چیت کی۔ اس کے بعد اب عمران خان صاحب کے خطوط کے حوالے سے عمران خان صاحب کا کیا موقف ہے؟ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف کو خط اس لیے بھیجے، جو بھی جمہوری راستے تھے وہ سب ختم کر دیے گئے، موت کی چکی میں رکھا گیا، سل کی بجلی تک بند کر دی گئی۔ عمران خان صاحب نے آرمی چیف کو اپنے خط میں لکھا، آئین نے سپریم کورٹ کو تماشائی بننے کے لیے اختیارات نہیں دیے، عمران خان کا چیف جسٹس کو طویل خط۔ تو یہ جو خان صاحب کے خطوط ہیں، طویل خطوط ہیں، مختلف لوگوں کے اوپر خطوط ہیں، اور ان کو مختلف طریقے سے ظاہر ہے وہ ڈسکس کر رہے ہیں۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ وزیراعظم شہباز شریف اس وقت UAE کا ایک دورہ یا تو ابھی مکمل کر کے واپس آ رہے ہیں یا UAE میں موجود ہیں جب آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہیں۔ اس دورے میں وزیراعظم نے جو گفتگو کی ہے اس کی چند اہم چیزوں کو آپ کے سامنے رکھوں گا۔ شہباز شریف نے کہا کہ 1967 میں اس سے پہلے کی سرحدوں پر مشتمل آزاد فلسطینی ریاست کا قیام ضروری ہے، جس کا دارالحکومت القدس شریف ہو۔ یہ بات انہوں نے دبئی میں ورلڈ گورنمنٹ سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ یہ سمٹ انسانیت کی بہتر مستقبل کی چیلنجز اور مواقع کے لیے اجتماعی غور کا مؤثر فورم ہے۔ 1967 سے پہلے کی سرحدوں پر مشتمل آزاد فلسطینی ریاست کا قیام ضروری ہے۔ وزیراعظم کا کہنا تھا کہ غزہ میں نسل کشی کے دوران 50,000 فلسطینی شہید ہوئے۔ فلسطین کا مسئلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے، جس میں آزاد فلسطینی ریاست کا دارالحکومت القدس شریف ہو۔ پائیدار امن صرف 2 ریاستی حل میں ممکن ہے۔ انہوں نے کہا کہ 7 دہائیوں کے دوران پاکستانی قوم کا بے شمار چیلنجز کا سامنا رہا۔ ہمارا اڑان پاکستان منصوبہ قومی اقتصادی تبدیلی کا منصوبہ ہے، جو پاکستان کی معاشی ترقی اور معاشی نمو میں اضافے کا باعث بنے گا۔ اپوزیشن کے حوالے سے خبریں ہیں، اپوزیشن آل پارٹیز کانفرنس بلانا چاہ رہی ہے، اور ایک PTIs میں مولانا فضل الرحمان کو بھی سڑکوں پہ ایک ساتھ نکلنے کی دعوت دے رہی ہے۔ لیکن ہونا یہ ہے کہ اب فضل الرحمان ہمیشہ کی طرح حکومت کو ہمیشہ کی طرح وہ جھنڈی دکھا جائیں گے، حکومت کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے۔ مولانا فضل الرحمان کو ہمیشہ سے کوئی نہ کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے جس کے لیے وہ اپوزیشن کو ایز اے ٹول استعمال کرتے ہیں، اور اس وقت جو اطلاعات ہیں مولانا KP کی گورنرشپ مانگ رہے ہیں اور مولانا بلوچستان میں ایک بڑی پوزیشن مانگ رہے ہیں۔ تو یہ 2 چیزیں ہیں۔ مولانا کو حکومت مجھے لگتا ہے کہ رائٹ ٹائم پہ انگیج کر جائے گی، اور PTI کی جو یہ اوورآل جو ایکٹیویٹی ہے یہ بہرحال ناکام ہو جائے گی۔ اور آخری چیز جو میں اب IMF کو ریلیٹڈ، IMF نے یہاں جو ساری چیزیں کی ہیں، وزیر اعظم سے بھی ملاقات ہوئی ہے، چیف جسٹس سے بھی ہوئی ہے، ساری ڈسکشنز کے بعد کیا اپڈیٹ ہے وہ میں اب فائنلی آپ کو بتاتا ہوں کہ IMF کے مینیجنگ ڈائریکٹر نے کہا کہ پاکستانی معیشت ترقی کی سمت میں آگے بڑھ رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے IMF کی مینیجنگ ڈائریکٹر نے ملاقات کی۔ ملاقات میں IMF پروگرام اور حکومتی اصلاحات سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پہ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ مالیاتی نظم و ضبط کو برقرار رکھنے کی کوشش کریں گے اور ادارہ جاتی اصلاحات کے نفاذ کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے توسیع فنڈ سہولت کے تحت پیش رفت کو اہمیت کو بھی اجاگر کرتے ہوئے کہا کہ فنڈ سہولت نے معیشت کو مستحکم کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ ٹیکس اصلاحات اور شعبہ توانائی میں بہتر کارکردگی کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ IMF مینیجنگ ڈائریکٹر نے پروگرام مؤثر طریقے سے نافذ کرنے پر حکومتی کوششوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی معیشت ترقی کی سمت میں آگے بڑھ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں افراطی زر میں کمی ہوئی ہے، پاکستان ترقی کی راہ پہ گامزن ہے۔ IMF مینیجنگ ڈائریکٹر نے اصلاحاتی ایجنڈے پر عمل درآمد کے لیے وزیر اعظم کے عزم کی تعریف کی۔ تو بیسیکلی اب یہ جو چیزیں ہونی تھیں، جن چیزوں کو لے کے اس وقت عمران خان صاحب کو کچھ پروپیگنڈا ملتا، IMF کے جو موجودہ وزٹ تھا اس کو لے کے عمران خان صاحب کو شاید کچھ ایسی اپرچونٹی ملتی کہ جس پہ وہ پولیٹیکلی پریشر ڈالنے کی کوشش کر سکتے تھے، لیکن ابھی تک کی جو ڈیٹیلز ہیں اس کے مطابق IMF سیٹسفائی ہے، اور IMF کا جو پروگرام ہے، جو اس کے اندر مزید ایڈیشن ہونی ہے، جو چیزیں وہ ساری کی ساری بڑی بہتر طریقے سے آگے بڑھ رہی ہیں۔ تو یہ آج تک کی چند اہم ڈیولپمنٹس تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ آپ سے دوبارہ ایک تفصیلی ویڈیو کے ساتھ اور نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائیدہ باد۔